बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाजरीन, हम आपको खुश आमदीद कहते हैं एक और वीलाग के साथ। उम्मीद है हम आपको हमारे वीलाग पसंद आ रहे होंगे। नाजरीन, कहते हैं कि बहुत से लोग तारीख के हाथों मर जाते हैं, गो कि वो अपने आप को जिंदा तस्वर कर रहे होते हैं। वो कौमें तारीख के हाथों मरी हुई होती हैं, जो कौमें अपने आप को जिंदा तस्वर किए हुए होती हैं। और मौरख बड़ा जालिम होता है, संगदिल होता है, उसने वही लिखना होता है जो हकायक होते हैं, जो सच होता है, जो हकायक पर मबनी चीजें होती हैं। और बज़ाहिर ऐसा लग रहा है कि जब मौरख हमारे बारे में भी लिखेगा तो शायद कुछ इसी तरह के अल्फाज उसके होंगे, क्योंकि आज जिस वक्त हम क्रिकेट पे बात कर रहे हैं, जिस वक्त हम बिजली के बिलों पर एहतजाज कर रहे हैं, और जिस वक्त हमारी कौम चीनी के चक्रों में है, चीनी 200 से 220 रुपए तक पहुंची हुई है, एन उसी वक्त मौरख लिखेगा कि पाकिस्तानी कौम जब वो इक्तसादियात के चक्रों में थी, एक दूसरे के खिलाफ एजिटेशन कर रही थी, सियासत कर रही थी, इंतखाबात हो रही थी, एन उस वक्त भारत दुनिया की छठी या सातवीं बड़ी ताकत बनने जा रहा था। और पूरी दुनिया से भारत में इंतहाई ताकतवर जो मुल्क हैं, 20 मुल्कों के सरबराह दिल्ली में जमा थे, और वो पाकिस्तान समेत चीन, पाकिस्तान और इस सारे ब्लॉक के खिलाफ इकदाम कर रहे थे। और हम क्रिकेट के बुखार में के चक्रों में थे, हम उस वक्त क्रिकेट खेलने के चक्रों में थे, हम चीनी के चक्रों में थे, हम सियासी एहतजाज के चक्रों में थे। ना हमें पता था, ना हमारे मीडिया को पता था, ना हमारा मीडिया ये चीजें हमें बता रहा था, और ना हमारे हुक्मरान हमें ये चीजें बता रहे थे। तमाम लोगों की तवज्जो डॉलर्स पर मरकूज थी, चीनी पर मरकूज थी, या पाकिस्तान और भारत या क्रिकेट मैचों पर मरकूज थी। और एन इस में भारत, अमेरिका, मशरकी वस्ता और यूरोप मिलकर सी पैक की तर्ज पर एक बहुत बड़ी तजारती राहदारी बनाने का ऐलान कर रहे थे। खरबों डॉलर्स की सरमायाकारी भारत में हो रही थी, और भारत की खारजा पॉलिसी ने वो अहदाफ तय कर लिए थे जिन इस मुल्क की खारजा पॉलिसी एक ख्वाब होता है। नरेंद्र मोदी ने वो कर दिखाया जिसका ख्वाब शायद भारतीयों ने देखा हो, पर भारत जबरदस्त तरीके से अपने मकासद में कामयाब हुआ। G20 की नाज़रीन समिट हुई है, कॉन्फ्रेंस हुई है, अमेरिकन प्रेसिडेंट जो बाइडन समेत पूरी दुनिया के ताकतवर तरीन जो लोग हैं, जिनमें मुसलमान मुल्कों में से अपना सऊदी अरब के जो MBS है मोहम्मद बिन सुलमान, और तुर्की के जो प्रेसिडेंट हैं रजब तैयब अर्दवान, उन्होंने भी इस समिट में शिरकत की। तुर्की ने भारत के साथ एक मुआहदा किया है, वादा किया है कि वो उसको ड्रोन्स देगा अपनी दफा के लिए। और सेम सऊदी अरेबिया ने $2 खरब की सरमायाकारी करने का भी ऐलान किया है। इंडिया में इसी तरह अमेरिका और दीगर जो मुल्क हैं वो भारत के साथ मिलकर एक जबरदस्त किस्म का माज बना रहे हैं, एक ब्लॉक बना रहे हैं। लेकिन हमें कि हम सोए हुए हैं, बड़े बेहतरीन तरीके से नाजरीन भारत ने सी पैक के मुकाबले में, बल्कि इससे बड़ा, आपके ये कहना गलत ना होगा कि इससे बड़ा एक राहदारी का, इक्तसादी राहदारी का एक रूट बना लिया है। भारत मशरक वस्ता, अमेरिका, यूरोप तक ये रूट जाएगा, खरबों डॉलर की ट्रेड होगी इस सारे रूट पर। और हम सी पैक के हवाले से भी अभी तक मुतजब्जब हैं, तजब्जब का शिकार हैं हम, और हम कोई भी फैसला नहीं कर पा रहे। लग ये रहा है कि हमारी खारजा पॉलिसी भी परेशानी का शिकार है। शायद हमारे जो जिम्मेदारान हैं इनको पता ही नहीं था कि G20 समिट हो रही है, इसको किस तरह काउंटर करना है। हाँ, ये इतना हम कह सकते हैं कि चीन के प्रेसिडेंट जो हैं उन्होंने इसमें शिरकत नहीं की। चीन के प्रेसिडेंट के बजाय चीन के प्राइम मिनिस्टर आए, और सेम रशियन प्रेसिडेंट व्लादिमीर पुतिन के बजाय उनके फॉरेन मिनिस्टर आए, उन्होंने इस समिट में शिरकत की। लेकिन जो हमारे ब्रादर मुल्क थे, सऊदी अरेबिया की अगर हम बात करें तो सऊदी जो वली अहद हैं मोहम्मद बिन सुलमान, वो वहां चले गए। लाहौर से सिर्फ 300 किलोमीटर दूर है नाजरीन दिल्ली। और हमारे हुक्मरान ये कह रहे थे, हमारी स्टेब्लिशमेंट, हमारी जो दफ्तर खारजा था, वो ये कह रहा था कि MBS मोहम्मद बिन सुलमान ने पाकिस्तान आना है, और पाकिस्तान आकर वो एक बहुत बड़ी सरमायाकारी करेंगे, सरमायाकारी का ऐलान करेंगे। लेकिन हुआ कुछ इस तरह के MBS मोहम्मद बिन सुलमान पाकिस्तान तो ना आए, इंडिया चले गए। पाकिस्तान से चंद सौ किलोमीटर दूर जाकर उन्होंने वो कुछ कर दिया जिसका कभी किसी पाकिस्तानी या मुसलमान ने तस्वर भी नहीं किया होगा, सोचा भी नहीं होगा। बहरहाल ये हमारी खारजा पॉलिसी का एक बहुत बड़ा फेलियर है, बहुत बड़ी एक नाकामी है कि हमें G20 समिट का अंदाजा ही नहीं था। और भारत ने नाजरीन वो मकासद हासिल कर लिए हैं। भारत ने, अगर हम देखें तकाबली जायजा लें इंडिया और चाइना का, तो भारत ने पहली दफा किसी सफारती मास पर चीन को वो बैकफुट पर लेकर आ गए हैं। चीन को उन्होंने बैकफुट पर कर दिया है। इक्तसादी राहदारी सी पैक के हवाले से भी
چین کے جو عزائم تھے یا منصوبے تھے کہ ہم اس کو کس طرح ون بیلٹ ون روڈ کے ذریعے ہم افریقہ تک جائیں گے اور بہت دور تک ہو جائیں گے، انہوں نے اس ساری چیز کو امریکنز نے انڈینز کو استعمال کیا، اور پھر ہم مسلمان تو ویسے بھی ہمارے عرب جو ہیں وہ استعمال ہوتے رہتے ہیں، وہ بھی استعمال ہو گئے، اور انڈیا کو اس خطے کا ایک ٹھیکیدار بنا دیا گیا ہے۔ G20 سمٹ کا جو بنیادی مقصد تھا ناظرین، وہ یہی تھا کہ انڈیا کو، بھارت کو اس خطے کا ایک ذمہ دار ٹھیکیدار بنایا جائے، اور اس خطے میں بھی ایک ورلڈ آرڈر امپلیمنٹ کیا جائے۔ یہ اسی سلسلے کی کڑیاں ہیں۔ پاکستان کے جو وزیر خارجہ ہیں، پچھلے دنوں تو وزیر خارجہ ہی کوئی نہیں تھا، بہرحال جلیل عباس جیلانی بڑے نامور قسم کے سفارتکار ہیں، ان کو حالات کا ادراک ہونا چاہیے۔ اسی طرح اگر ہم سوئے ہوئے ہیں تو چائنا کو اٹھنا چاہیے، چائنا کے خلاف بھی ایک بہت بڑی ہم سمجھتے ہیں کہ بہت بڑی ایک سفارتی ماز پر چائنا کی ایک سبکی آپ اسے کہہ سکتے ہیں، تو وہ اسی G20 میں شامل ہے، اور وہیں سے ون بیلٹ ون روڈ کے ذریعے ایک اکنامک کوریڈور بنتا ہے جو مڈل ایسٹ سے ہوتا ہوا یورپ اور امریکہ تک جائے گا۔ یہ ایک بہت بڑا ہمارے خیال میں ایک لمحہ فکریہ ہے ہماری جو قیادت ہے اس کے لیے بھی، اسٹیبلشمنٹ کے لیے بھی، اور پھر چائنا کے لیے بھی، اور ہماری دفتر خارجہ کے لیے بھی۔ بہرحال اب بھی وقت زیادہ نہیں گزرا، ہمیں اپنے اس ساری صورتحال کا ہمیں ریویو کرنا چاہیے، جہاں جہاں ہمیں ہمارے فلاز ہیں، جہاں جہاں ہم غلطیاں کر رہے ہیں ان کو دور کیا جانا چاہیے، اور چائنا کے ساتھ مل کر اس پوری دنیا میں کوئی ایسی چیز نہیں ہے جس کا کاؤنٹر نہ کیا جا سکے۔ اگر انہوں نے یورپ اور مڈل ایسٹ کی راہداری بنائی ہے تو ہم بھی اپنا سعودی عربیہ کو اور UAE کو اس میں شامل کر کے اپنے سی پیک میں ہم ان کو بھی یہاں سے استفادہ ان کا کروا سکتے ہیں، کیونکہ ان دنوں سعودی عربیہ اور چائنا کے تعلقات بہت زیادہ قریب ہیں، اور چائنا نہیں، ایران کا اور سعودی عرب کا ایک طویل قسم کا جو سفارتی ایشو تھا دونوں ملکوں کے درمیان، جو ڈیڈ لاک پیدا ہوا تھا، اس ڈیڈ لاک کو بھی اگر کسی نے ختم کیا ہے تو وہ چائنا ہے۔ اب چین کی وجہ سے اب ایران کا مشن جو ہے سفارتی مشن ریاض میں موجود ہے، اور سعودی عربیہ کا جو سفارتی مشن ہے وہ تہران میں ہے، اور دونوں ملکوں کے درمیان جو ایک سرد جنگ تھی، جو برف تھی، وہ میلٹ ہو چکی ہے، پگھل چکی ہے۔ یہ ایک چائنا کی بڑی کامیابی تھی، لیکن ہم ہیں کہ ہم اپنے اندرونی، اب اگر ہم اپنے پاکستان کی بات کریں تو ناظرین، ہم اپنے اندرونی چکروں میں، ایک دوسرے کو ختم کرنے کے چکروں میں، ایک دوسرے کی سیاست کو ختم کرنے کے چکروں میں ہیں۔ ہمیں اپنے اندرونی معاملات پر بھی توجہ دینی چاہیے۔ سیاست بھی ایک بڑی ضروری چیز ہے، سیاسی جماعتوں کو اس حوالے سے اپنا کام کرنا چاہیے، لیکن جو ذمہ داران ہیں، ریاست کی جو مشینری ہے، ریاست کا جو عملہ ہے، ریاست کے جو ذمہ داران ہیں، ان کو چاہیے کہ وہ اپنی تمام طرف فوکس انٹرنیشنلی جو کچھ ہو رہا ہے اس خطے کے حوالے سے، اور جس طرح بھارت کو ٹھیکیدار بنایا جا رہا ہے انٹرنیشنلی، ان چیزوں کا وہ ادراک کریں، ان چیزوں پر نظر رکھیں، اور جہاں بھی ضرورت پڑے بھارت کو کے عزائم کو ناکام بنانے کے لیے ان کو اقدامات کرنے چاہیے، کیونکہ اس انڈیا کی ساری کوشش ہے کہ وہ سب سے پہلے پاکستان کو کرش کرے، اور اس کے بعد وہ چائنا کے ساتھ اپنے تعلقات میں بگاڑ پیدا کریں، امریکنز کی مدد سے وہ چائنا کو ناکام کریں۔ امریکہ کی یہ کوشش ہے، امریکہ ڈائریکٹ تو چین کے ساتھ پنگا کوئی بھی نہیں لے گا، نہ لینا ہے، لیکن وہ اس میں ہے کہ ہم کسی طرح انڈیا اور چائنا کے درمیان ایسی کنفرنٹریشن پیدا کریں جس کے بعد چائنا جو ہے وہ انڈیا اور چائنا کے درمیان کوئی لڑائی ہو، چائنا کے اقتصادی حالات چائنا جو ہے وہ ڈیفالٹ کر جائے، چائنا کی اقتصادی سچویشن خراب ہو، عزائم ہیں وہ ہیں، لیکن ہمیں اس ساری چیز میں انتہائی دانشمندی، رقم بندی کا مظاہرہ کرتے ہوئے ایسے اقدامات کرنے چاہیے جس سے نہ صرف بھارت کے عزائم خاک میں جائیں، بلکہ سعودی عرب میں جتنی بھی امت ہیں، ملک ہیں، خلیجی ملک تعاون کریں۔ 2 لاکھ لوگوں کو سعودی عرب میں نوکریاں دینے کا اعلان کیا ہے شہزادہ محمد بن سلمان نے، اور طور پر ناظرین میں گیا ہوں سعودی عربیہ، مدینہ اور مقدس شہروں میں، اور وہاں مجھے کیرالہ کے لوگ ملے، دیگر جو انڈین اسٹیٹس ہیں ان کے اصولاً یہ ہونا چاہیے کہ سعودی سے جو ہمارا رشتہ ہے، یہ جتنا احترام ہم کرتے ہیں، جتنی والہانہ محبت ہے ہمیں سعودی سے، اور جتنا عشق ہے، جتنا لگاؤ ہے ہمیں سعودی سے، اس کا تقاضا یہ ہے کہ پاکستان کے جتنے لوگ ہیں، جتنے بے روزگار ہیں، کام کریں فارمرز، کیونکہ پاکستان
سعودی عرب مرنے کو تیار ہوتے ہیں۔ سے خارجہ پر ضرورت اس بات کی ہے، آرمی چیف جنرل عاصم منیر صاحب جائزہ نے اور خارجہ پالیسی کے حوالے سے اب مجھے اجازت کے ساتھ کہ آپ کے ویلاگز پسند آ رہے ہوں گے۔ اللہ حافظ۔